हम देखें जी, क्योंकि हुकूमत नून लीग की है और पीपल्स पार्टी तो हुकूमत में नहीं है, और जहाँ तक मशावरत का तल्लक है तो प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान से जो मशावरत तमाम स्टेक होल्डर करते हैं, और मीटिंग भी वहाँ हुई हैं, क्योंकि ये इस खत्े में इस वक्त प्रेसिडेंट साहब बड़े अहम दौरे पे चाइना में भी लिए हैं, और इससे पहले भी चाइनीज और तमाम जो दूसरे हमारे कंसर्न क्वार्टर से उनकी मीटिंग बार बार हो रही है। ये कहना कि प्योर पार्टी लो में नहीं है, तो प्योर पार्टी तो इस वक्त बिल्कुल मैं समझता हूँ जब जरूरत पड़ेगी मुल्क को, इस मुल्क को शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो से लेके आज तक प्योर पार्टी ने क्राइसिस से निकाला और प्योर पार्टी ने साथ दी, और आज दुनिया को पता चल गया कि शहीद भुट्टो की पॉलिसी कितनी अहम थी। और आज जो इस वक्त सूरत हाल है, आपके एटॉमिक पावर या आपकी मजबूत फौज, तो यकीनन लोगों को शहीद भुट्टो की कदर आज होगी, और प्योर पार्टी की पॉलिसियों की, शहीद मोहसिन बेनज़ीर भुट्टो की पॉलिसियों की कदर होगी। कैसे तो प्योर पार्टी को आप कैसे हर चीज से माइनस कर सकते हैं? कोई नहीं कर सकता। अच्छा नदीम अफजल चंद साहब, कोई शक नहीं कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद की पॉलिसियाँ जो थी वो अवामी पॉलिसियाँ थी। आज अवाम बिजली को तरस रही है, बिजली आती है चली जाती है, गैस आती है चली जाती है, महंगाई इतनी ज़्यादा है कि शायद आपका भी गुजारा नामुमकिन हो मुमकिन ही नहीं है गुजारा होना आपका भी। तो इस तरह की सारी सूरत हाल में पीपल्स पार्टी की तरफ से ना कोई बयान आ रहा है, ना पीपल्स पार्टी जहाँ पे नहीं हुकूमत में पंजाब में, ना वहाँ पे मैदान में आ रही है। तो जुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद की पॉलिसी ये तो कभी नहीं थी कि अवाम अगर कष्ट में है तो आप हुकूमत में का साथ दें या बिल्कुल सुख की बांसुरी बजाएं। देखें जी, जहाँ तक तल्लक है अवाम की मसाइल का, स्पेशली लोड शेडिंग का, कोई शक नहीं है कि अवाम बिल्कुल बड़ी कसम पुरसी की हालत में चले गए, और महंगाई भी बढ़ रही है, इंटरनेशनल हालात भी ऐसे ही हैं। लेकिन हमारी पॉलिसियाँ भी लोड शेडिंग के हवाले से या खामखाब देखें ना, मोटर वे और जीटी रोड 10 दिन बंद रखना, ऑलरेडी हर चीज चौक की। भाई आप इस्लामाबाद को कार्डन ऑफ कर लें, आप रेड जोन को कर लें, आप एयरपोर्ट्स वाले इलाके को कर लें, आपने पूरे मुल्क को जैम कर दिया हैवी ट्रैफिक के लिए। ये कोई पॉलिसी नहीं है। इस तरह लोड शेडिंग भी यकीनन हम कैपेसिटी चार्जेस भी दे रहे हैं, हमारे पास अगर हम इतने कैपेसिटी चार्जेस दे रहे हैं तो आपको बिजली की कमी नहीं है। अभी मैं गिलगित बल्तिस्तान गया हूँ, यकीन करें वहाँ 18 घंटे लोड शेडिंग है। मेरे इलाके में 10 घंटे लोड शेडिंग है, हर जगह पे लोड शेडिंग है। और रहेगी कसर, इदारे इतने हैं लोगों के ऊपर जुर्माने करने वाले, ट्रैफिक के जुर्माना, पीरा का जुर्माना, पता नहीं कौन कौन से इदारे बना दिए हैं। तो ये एक हकीकत तो है जो इस वक्त, और इसकी सजा ये भुगतेंगे, लेकिन अवाम तो भुगत रही है। लेकिन शायद ये अवाम को मजबूर कर रहे हैं कि अल्टीमेटली अवाम सड़कों पर निकले, और मैं समझ रहा हूँ कि अवाम सड़कों पर अल्टीमेटली निकलेगी। ये मैं आपको बता दूं। सर मेरा सवाल ये था कि पीपल्स पार्टी कहाँ खड़ी है? नदीम अफजल चंद तो हर दौर में जिस मर्जी जमात में वो बोलता है। मैं कह रहा हूँ कि नदीम अफजल चंद सब तो बोलते हैं जब मर्जी हो, बाकी पीपल्स पार्टी कहाँ खड़ी है? मैं पार्टी का सेक्रेटरी फॉर्मेशन हूँ, जो जेन्युइन हालात है मैं आपको बता रहा हूँ। देखें, जहाँ तक जब अवाम के इशूज इतने सीरियस हो जाए तो फिर पार्टी को अवाम के साथ खड़ा होने पड़ेगा, और किसी के साथ कैसे खड़ी हो सकती है? साकिब साहब। चांद साहब, ये जो आप बात कर रहे हैं यकीनी तौर पर एक जो है वो आप हमेशा से इस किस्म की बात करते हैं, अवामी नौयत की जो सूरत हाल होती है उस पर बात करते हैं। सवाल जो राना साहब का उसी को ही मैं आगे बढ़ाऊंगा। एक तो जो तारड़ साहब ने सवाल किया था, एक तो हमारे पास पिछले प्रोग्राम में भी आपकी एक पार्लियामेंटेरियन सिंध से वो आई थी, उनसे भी जब पूछा गया सदर आसिफ अली जरदारी साहब की इस सारे मामलात में प्रेजेंस, तो उन्होंने जवाब दिया कि जब ज़रूरत होगी ये बुलाएंगे तो वो जवाब भी दे लेंगे या पूछ भी लेंगे। मतलब मैं सिनेरियो की बात कर रहा हूँ जिसमें पाकिस्तान आलमी सतह पर सफारती जो कोशिशों में शामिल है और पेश है कि पीपल्स पार्टी साइड पे क्यों है। फिर परवशा साहिबा का भी एक स्टेटमेंट में पढ़ रहा था कि जब जो है वो पूछा जाएगा तो फिर वो आ भी जाएंगे, बात भी कर लेंगे। तो आपकी जो पार्लियामेंटेरियंस हैं या आपके मेंबरान हैं पीपल्स पार्टी के, उनकी स्टेटमेंट से ऐसे लगता है पीपल्स पार्टी के किसी गोशे में कहीं ना कहीं नाराज़गी मौजूद है हुकूमत के, उन्होंने साइड पे किया हुआ है। एक तो इस पे सर कमेंट कर दीजिएगा। दूसरा,
جو ہم ابھی مہنگائی کی بات کر رہے ہیں پلس پچھلے 4 سال میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ باقی تو چلے چیزیں ٹھیک ہو رہی ہیں کر رہی ہیں لیکن حکومت جو ہے وہ صبر و تحمل کی جو ہے وہ سب کو آواز دے رہی ہے کہ صبر کریں معیشت ٹھیک ہو رہی ہے لیکن معیشت ٹھیک کوئی نہیں ہو رہی. اس سے آپ کتنا ایگری یا ڈس ایگری کرتے ہیں اور پیپلز پارٹی کی بطور پارٹی کیا پالیسی ہونی چاہیے اس عوامی مسئلے پہ؟ دیکھیں جی جہاں تک عوامی مسئلے ہیں یقیناً پیپلز پارٹی کو عوام کی بات کرتے بھی ہیں, مزید کرنی چاہیے اور عوام کے ساتھ کھڑے ہونا چاہیے. جہاں تک تعلق ہے اس وقت آپ ناراضگی کی بات کر رہے ہیں, دیکھیں ناراضگی پالیسیز کے خلاف جب عوام کی بات آئے گی, اگر سندھ میں لوڈ شیڈنگ ہو, پنجاب میں ہو, گلگت بلتستان میں ہو, تو پیپلز پارٹی کیسے کہہ سکتی ہے؟ پیپلز پارٹی سندھ میں 18 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہے, پنجاب میں 10 گھنٹے ہے. اور پیپلز پارٹی تو دیکھیں جہاں تک تعلق ہے, ہم اس لیے ہم کبھی بھی نہیں چاہتے تھے کہ یہ ملک اس طرح انٹرنیشنلی پاکستان کی ایک اہمیت بنی ہوئی ہے. ہم ذرا مسلطاً خاموش ہیں کہ اس وقت ہم اپنی سیاسی ایشو جو ہیں ان کو سامنے نہ زیادہ لائیں تاکہ عوام کے جو ایک انٹرنیشنل ہمارا ایک ایز اے قوم پاکستان کی عزت بنی ہوئی ہے, ہم اس پہ بالکل اس کے کوئی آنچ نہیں آنے دینا چاہتے. ہمارے اداروں کی عزت بنی ہوئی ہے, ہماری فورسز کی عزت بنی ہوئی ہے. لیکن اگر کوئی کہے جب عوام کی بات ہوگی, جب سیاست کی بات ہوگی, تو پیپلز پارٹی کو اب عوام کے ساتھ کھڑا ہونا پڑے گا نہیں اور عوام کے ساتھ ہی کھڑی ہوگی. سر اس میں کتنا ٹائم لگ جائے گا؟ یہ نہ ہو کہ 2028 کے ہم نومبر دسمبر کا سر ویٹ کر رہے ہیں. ایران اور امریکہ والا ایشو آپ سیٹل ہونے دیں, آپ کو پتہ چل جائے گا. اب لوڈ شیڈنگ کو ہم کیسے جسٹیفائی کر سکتے ہیں؟ چلے سر چلے چند صاحب لوڈ شیڈنگ کو سائڈ پہ کر دیتے ہیں. یہ گندم کے ساتھ کیا آپ ایگریکلچر کی تباہی کو ہم کیسے میں اسی طرف آ رہا ہوں کر سکتے ہیں؟ جی تو ہم بالکل آپ سپورٹ نہیں کر سکتے. میں نہیں کہہ رہا کہ ہنگامے کریں, ہم نہیں کہہ رہے کہ جلوس نکالیں, بول تو سکتے ہیں نا. بالکل بولیں گے. اور جب میں سمجھتا ہوں, میں بتا دوں بڑا کلیئر, عوام الٹیمیٹلی اگر سیاسی لیڈر عوام کے مسائل پہ باہر نہیں نکلیں گے یا عوام کی بات نہیں کریں گے, ارریلیونٹ ہو جائیں گے. خواہ میں ہوں خواہ کوئی اور ہو, عوام کے مسائل, ایگریکلچر کے, مزدور کے, دکاندار کے مسائل بڑھتے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے سر, آپ سمجھتے ہیں کہ گورنمنٹ کو, مطلب نون لیگ کی حکومت کو اس وقت پیپلز پارٹی کی ضرورت ہے, اور اگر ضرورت ہے تو ان کا جو رویہ ہے وہ ایسا ہے جو بتاتا ہو کہ نہیں بھائی اب ہمیں آپ کی ضرورت نہیں رہی ہے, ہمارے نمبر پورے ہو گئے؟ میرے خیال میں تو وہ خود کنفیوز ہے, ان کو ہماری کیا ضرورت ہونی, ان کو خود پتہ نہیں کہ ان کی پالیسی کیا ہونی ہے. وہ نہ انرجی پہ کنٹرول ہے ان کا, نہ ایگریکلچر کی کوئی پالیسی ہے, نہ ایجوکیشن پرائیویٹائز کر دی ہے, ہیلتھ پرائیویٹائز کر دی ہے. کیا عوام کو ریاست کی ذمہ داری بنیادی ایجوکیشن, ہیلتھ اور تحفظ ہے, وہ تینوں تو انہوں نے آؤٹ سورس کر دی ہیں. اچھا ندیم افضل چند صاحب, NFC وارڈ جو ہے اس پہ سنا ہے کوئی نظر ثانی ہونے لگی ہے, پیپلز پارٹی اس پہ بھی ہونے دے گی اور وقت کا انتظار کرے گی؟ یہ ان چیزوں پہ جب بات چیت ہوگی تو اس وقت ہم سٹیٹمنٹ دیں گے. فی الحال یہ بڑے سینسٹیو ایشو ہیں, اور جب تک پارٹی کی کوئی ڈیٹیل میٹنگ نہیں ہوتی یا چیزیں سامنے نہیں آتی, میں رانا صاحب اس کے اوپر پارٹی کی طرف سے یا اپنی طرف سے کوئی سٹیٹمنٹ نہیں دے سکتا. چلیں یہ بتا دیں صرف ثاقب صاحب آ جائیں, آپ موجودہ حالات کو عوامی حالات سمجھتے ہیں؟ نہیں, بالکل عوامی حالات نہیں ہے. موجودہ حالات کو میں سمجھتا ہوں کہ عوام اینٹی عوام حالات ہیں. بالکل عوام پس رہے ہیں, اشرافیہ پیسے کما رہی ہے اور 80% لوگ نیچے پس رہے ہیں, اشرافیہ کی موجیں لگی ہوئی. ثاقب صاحب چاند صاحب, وہ الیکشن کے بعد آپ نے سنا دیکھا, گائے بگائے سنتے بھی رہے, آپ کے پنجاب حکومت کے ساتھ معاملات اب طے ہیں, پیپلز